बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की सबसे अहम खबर यह है कि पीडीएम की बैठक एक जारी है इस्लामाबाद रावलपिंडी में, और इस बैठक की हतमी तौर पर सरकारी तौर पर यानी पीडीएम के जो हल्के हैं उनकी जानिब से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस तो अभी नहीं आई, क्योंकि मुलाकात अभी जारी ख़त्म नहीं हुई। अलबत्ता अब तक की इत्तलात ये बताती हैं कि यूनानिमसली मुत्तफ़िका तौर पर पीडीएम की तमाम जमातों ने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को चेयरमैन सेनेट के लिए उनका नाम मुत्तफ़िका तौर पर पेश किया, और तमाम जमातों ने हाँ में हाँ मिलाई है। ये पीपल्स पार्टी की तजवीज़ थी। इस इजलास में डिप्टी चेयरमैन के लिए कौन उम्मीदवार होगा इस बारे अभी इल्म नहीं हो सका। पंजाब के बारे में क्या राय रखती है पीडीएम, इस बारे भी इल्म नहीं हो सका। लॉन्ग मार्च के ऊपर तफसील से अलबत्ता इस बैठक में अब तक बात हुई। हुकूमत ने इससे पहले सादिक संजरानी साहब को ही नॉमिनेट किया है चेयरमैन सेनेट के लिए, और वज़ीर-ए-आज़म पर उम्मीद है कि वो बाआसानी मुकाबला जीत जाएंगे। और इससे पहले जब हमने वज़ीर-ए-आज़म ने एतमाद का वोट लिया पार्लियामान से, उस दिन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ जो कारकुन वहाँ मौजूद थे, उनके दरमियान जो कुछ हुआ, जो मनाजिर हमने देखे, फिर जो ज़ुबान व बयान इस्तेमाल किया गया, वो भी आज का हमारा अहम मौजू होगा। शामी साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पहले तो हैरानकुन तौर पर वो सेनेटर बनने में कामयाब हुए, और फिर अब चेयरमैन सेनेट। कैसा आइडिया है, कैसा ख्याल है, और किस बुनियाद पर पीपल्स पार्टी ने ये तजवीज़ किया होगा? देखिए, यूसुफ रज़ा गिलानी जो हैं एक तवील सियासी पस मंज़र रखते हैं। ठीक। जो गिलानी ख़ानदान है जी, मुल्तान का, वो हमेशा सियासत जो है मुल्तान की और पंजाब की उसमें सरगर्म रहा है और एक कायदाना किरदार अदा किया है। और तहरीक पाकिस्तान में भी उन्होंने इस ख़ानदान ने एक बड़ा लीडिंग रोल अदा किया। तो यूसुफ रज़ा गिलानी हज़रत शेख अब्दुल कादिर गिलानी की औलाद में से हैं, और जनूबी पंजाब में भी उनका असर और रसूख वसी है, और सिंध में भी पीर साहब पगाड़ा से उनकी करीबी रिश्तेदारी है, मखदूम अहमद महमूद से करीबी रिश्तेदारी है, जहांगीर तरीन से जी उनसे भी है करीबी रिश्तेदारी है। तो इसलिए यूसुफ रज़ा गिलानी को आप कोई यानी एक आम उम्मीदवार नहीं समझ सकते। वो एक बड़ी भारी भरकम शख्सियत है इस हवाले से। ये और बात है कि तहरीक इंसाफ आज ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक बार फिर गई है कि चूंकि इनको नॉमिनेट किया गया है, ठीक है, लिहाजा इलेक्शन कमीशन के केस की समाअत जल्द से जल्द मुकर्रर करे। ठीक है। तहरीक इंसाफ ने जो दरख्वास्त दी है उनके बेटे की जो ऑडियो चली थी अली हैदर गिलानी उस बुनियाद पर, उसके हवाले से तो इलेक्शन कमीशन को यकीनन उसकी समाअत करनी चाहिए, मामले की तह तक जाना चाहिए, और जो जिम्मेदार हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए। इसमें दो राय नहीं हो सकती। गिलानी साहब आपके नज़दीक और तहरीक इंसाफ को यह हक़ हासिल है कि वो ये दरख्वास्त दे और इलेक्शन कमीशन जाए। बात यह है कि यूसुफ रज़ा गिलानी उनकी नॉमिनेशन की हम बात कर रहे थे ना। उसमें एक बात और मैं आपको बताऊं, वो पाकिस्तान के एक ऐसे वज़ीर आज़म हैं जो इंतहाई बाकायदगी के साथ कौमी असम्बली की कार्रवाई में शरीक होते रहे। ये बात तो फैक्ट है, वैसे ये बात ठीक है। और कोई वज़ीर आज़म जो है, ये तो अभी नवाज शरीफ साहब के मामले में ये शिकायत पैदा हुई, या इमरान खान साहब उस तरीके से कौमी असम्बली में नहीं आते, लेकिन वज़ीर आज़म तो कौमी असम्बली ये लाज़िम मलज़ूम है। वज़ीर आज़म उस पानी की मछली है जो कौमी असम्बली जैसे कहते हैं। दुनिया में कहाँ चले जाए जहाँ पार्लियामानी निज़ाम, ठीक बात है, वहाँ मुसलसल वज़ीर आज़म मौजूद रहता है हाउस में और जवाब देता है, और फिर उस तरह से जो अरकान असम्बली हैं उनको वो इजीली अवेलेबल होता है, हमारे यहाँ तो एक्सेसिबल होता है। हमारे यहाँ तो माजी करीब से लेकर अब तक ये जवाब दिया जाता है कि वज़ीर आज़म बाकी मामलात में इस कदर मसरूफ़ हैं, मीटिंग्स में, प्रोजेक्ट्स में, मनसूबाबंदी में, कि वो फुर्सत ही नहीं है। यहाँ पे तो ये वक़ार है पार्लियामान का। लेकिन असल देखिए, यूसुफ रज़ा गिलानी इंतहाई करीबी ताल्लुक़ रहा उनका और राब्ता रहा अरकान असम्बली से, अवेलेबल थे सबको वो, और सबके वो काम आते रहे। शिकायत अपनी जगह, इल्ज़ामात अपनी जगह, लेकिन जो उनकी अवेलेबिलिटी थी और जो एक्सेसिबिलिटी थी वो अपनी मिसाल आप है। तो इसलिए उनकी जड़ें बड़ी गहरी हैं
अरकान पार्लियामेंट के अब अंदर। जब संजरानी साहब पहले मुंतखब हुए थे, वो भी एक मौजज़ा था जो उनको 57 वोट जब मिले थे, तब राजा ज़फ़रुल हक साहब थे दूसरी जमातों के उम्मीदवार। उस वक्त ये था कि पीडीएम नहीं बनी थी, नहीं बनी थी। उस वक्त पीपल्स पार्टी की अपनी सियासत थी और मुस्लिम लीग नून की अपनी सियासत थी। मैं अर्ज़ ये करना चाहती ये नुक्ता बयान करने के बाद सवाल की सूरत में कि वो राजा ज़फ़रुल हक साहब के मुकाबले में ये जो गिलानी साहब की नॉमिनेशन आई, क्या इसमें फ़र्क है? और ये राजा ज़फ़रुल हक के मुकाबले क्या है? राजा ज़फ़रुल हक साहब तब थे ना जी, संजरानी साहब के मुकाबले में खड़े हुए थे चेयरमैन संजरानी साहब के मुकाबले हाँ जी, जब पहले जीते थे। नहीं, राजा ज़फ़रुल हक उस वक्त पीडीएम नहीं बनी थी, अब पीडीएम बन चुकी है। उस वक्त देखिए सादक संजरानी साहब जो है वो भी एक भले आदमी हैं। और बड़ी दिलचस्प बात बताऊं कि यूसुफ रज़ा गिलानी जब वजीर आज़म थे तो उनके ऑफिस में एक छोटी मोटी पॉलिटिकल असाइनमेंट्स इनको मिलती रही, उनसे इनका ताल्लुक था। ठीक। और संजरानी साहब एक शरीफ नफ्स आदमी है, भले आदमी है। उनका भी सराजुल हक साहब ने भी उनको खराज तहसीन पेश किया, एक वोट उनके पास भी है। उन्होंने और कहा वो बड़ा अहम होगा। उन्होंने कहा हाउस बड़ा अच्छे तरीके से चलाया है उन्होंने, बड़ी एक तहम्मुल से, बुर्दबारी से। बहरहाल अब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब अब जब उम्मीदवार बने हैं तो अब पीडीएम बन चुकी है। अब ये जो अरकान हैं सेनेट के, उनकी तादाद वाज़ेह है। पीडीएम पार्टीज को अक्सरियत की हमायत हासिल है और संजरानी साहब की जो हमायत कर रही तहरीक इंसाफ और उसकी हलीफ जमातें वो मिनॉरिटी में है। हाँ जी, 2-3 वोट्स का फर्क है अपेरेंटली जो अभी तक की अब आप ये देखिए, अब असल में यहाँ लेकिन इसमें सबसे अहम होगा एएनपी के 2 वोट और जमात इस्लामी का 1 वोट। एएनपी एक ऐसी जमात है जो कभी अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटती। वजह ये बनी है कि बलूचिस्तान से जो उनको सेनेटर वो बने वो बाप की हिमायत से बने। दुरुस्त है, वहाँ उनकी डील हो गई, उन्होंने उनको वोट दिया, उन्होंने उनको वोट दिया। अच्छा, पहले जरा अहवाल जान लें इसका मतलब ये नहीं, सुन ले पहले एक बात, ये मतलब नहीं है कि एएनपी जो है वो पीडीएम को वायलेट करेगी। एएनपी पीडीएम को वायलेट नहीं करेगी, एएनपी की तारीख नहीं है ये। एक दूसरी बात ये है, ये अपॉर्चुनिस्ट लोगों की जमात नहीं है, इनका अपना एक रवायत। फिर हो सकता है कि जो पिछली दफा हुआ था कि नून लीग के ही अपने सेनेटर जो थे एक बात सुन ले पहले, ये कहने की जरूरत नहीं। जो इमरान खान साहब ने जो बयानिया अभी अपना बड़ा ऊंची आवाज में जो अपनाया है वो ये है कि जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब मुंतखब हो गए और उनको मेजॉरिटी की तायद मिल गई तो इमरान खान साहब ने कहा कि वोट खरीद लिए गए जी। गोया उन्होंने ये बात नहीं मानी कि अरकान ने ज़ाती वजूहात की बुनियाद पर, सियासी वजूहात की बुनियाद पर, नाराज़गी की बुनियाद पर वोट दिए यूसुफ रज़ा गिलानी को। और जो खुफिया बैलेट है उससे उन्होंने फ़ायदा उठाया, अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दिए। बात नहीं मानी इमरान खान, उनका पैसा चला है। अब अगर यही बयानिया जो है आप यहाँ रखेंगे तो क्या तो होगा? फिर अगर यूसुफ रज़ा गिलानी हार जाते और संजरानी साहब जीत जाते हैं, फिर सवाल वही पैदा होगा और इमरान खान साहब वहां खड़े हो जाएंगे जहां आज जरदारी साहब खड़े हैं। नहीं तो फिर उसका जवाब है ना, फिर उनसे सारे सवाल पूछे नहीं जाएंगे। नहीं सर, उसका जवाब है जो पहले से तैयार होगा, वो ये होगा कि बस अरकान ने अपने ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक का है। इसका मतलब ये हुआ अरकान सेनेट ने चोर टोले के साथ मिलने से इनकार किया है, पीडीएम का बयानिया नहीं बाय किया उन्होंने, तो बात खत्म हुई। फिर इसका मतलब ये है यूसुफ रज़ा गिलानी के इंतखाब पर आपके सारे एतराज़ात खत्म हो गए, बेवजन हो गए। एक अलमी और है ना, मसला ये कि गिलानी साहब का इंतखाब हो तो वीडियो सामने आ जाती है जिसकी वजह से उसको सपोर्ट मिलती है खान साहब के मौक़िफ़ को। संजरानी साहब जब पहले मुंतखब हुए या अब मुंतखब हुए, इन दोनों अगर होते हैं, इन दोनों मामलात में वीडियो नहीं आती ना, वीडियो आए नहीं आती ना सर, ऑडियो नहीं, मैं मुझे इससे दिलचस्पी नहीं, ऑडियो आए नहीं, ये नंबर गेम है। ये पीडीएम पार्टीज के नंबर ज्यादा हैं, पीटीआई और उसके इत्तेहादियों के नंबर कम है। अब मसला ये है तीन चार भाई एक वोट का फर्क होगा ना, कैसे एक वोट बदलेगा, कैसे 2 वोट चले मैं इसका एक जवाब, तो फिर आप नहीं, शेख रशीद साहब का एक बयान भी वो बयान जो मर्जी, ये बुनियादी सवाल होगा, वो डेवलप हो गया जो खान साहब के बयानिए पर, उनके हाई मॉरल ग्राउंड पर सवाल उठा देगा, हमेशा रहेगा, हमेशा रहेगा। अच्छा, इस नुक्ते को हम आगे भी बढ़ाएंगे। अगर वो जीत जाते हैं तो अच्छा, नहीं, इस पे हम बात करेंगे आज भी, और अगर वो करेंगे, जीतेंगे, बिलखुसूस ये किसी हुकूमती रहनुमा से ये बात अगर वो जीतेंगे गोया तो भी हारेंगे। सही। अच्छा, राजा यासिर साहब मौजूद हैं। एक बात और मैं बताऊं आपको जी, अभी
ابھی ایم کیو ایم نے ڈپٹی چیئرمین شپ مانگی ہے. اچھا نہیں، میں اس کی ایک عرض کروں، میں چونکہ تھا میری فروغ نسیم کے صاحب کے جو قریبی حلقے انتہائی قریبی، ان سے گفتگو ہوئی، تصدیق ہوئی، تو خبر یہ نکلی کہ فروغ نسیم صاحب ذاتی حیثیت میں یا متحدہ نے ابھی تک آفیشلی نہیں، فروغ نسیم کی بات نہیں ہو رہی. یہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ بڑی معنی خیز تھی. ہاں، اس میں انہوں نے اپنی آنکھ رکھی ہے ڈپٹی چیئرمین شپ پر. ٹھیک. اور ہو سکتا ہے اب عبدالغفور حیدری صاحب بھی کیونکہ جہاں دیدہ ڈپٹی چیئرمین ہے، پہلے بھی رہ چکے ہیں، ان کی نظر بھی اس پر ہوگی. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ آیا پی ڈی ایم پارٹیز جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین شپ دے کر کوئی گروپ جو ہے، کوئی پارٹی اس سے سودا کر لیتے ہیں، اس کو ساتھ ملا لیتے ہیں یا نہیں ملاتے. یہ بھی ایک پتہ ہے جو پھینکا جا سکتا ہے. لیکن اسی کو اگر آپ مزید کھنگالیں تو جو یوسف رضا گیلانی صاحب کا انتخاب عمل میں آیا، اس میں غالب امکان یہ ہے کہ اتحادی تو ادھر ادھر نہیں ہوئے تھے، وہ تو پی ٹی آئی کے اپنے ہی ووٹ تھے جو ادھر ادھر ہوئے تھے. چلیے یہ تو کہنے کا مقصد یہ کہ اتحادی، اب یہ تو خفیہ باتیں ہیں نا. اور کہا بھی یہ گیا تھا کہ آپ اپنی جماعت کی فکر کریں، اتحادی آپ کے ساتھ ہے. اب یہ تو اب پتہ نہیں. چلیں اچھا، میں یاسر صاحب سے ذرا غیب کا علم ہے. پی ڈی ایم کی تو سن لینا وہاں کیا. یاسر صاحب یہ بتائیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی بات تو ہم نے کر لی کہ ان کو نامینیٹ کیا اپوزیشن نے مشترکہ طور پر، تو ڈپٹی چیئرمین کا بھی کوئی ذکر ہوا یا کوئی تجویز آئی کسی جماعت کی جانب سے؟ دیکھیں جامی صاحب، تقریباً 4 گھنٹے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے، یہ اجلاس چل رہا ہے. چونکہ مشترکہ امیدوار تھے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے یوسف رضا گیلانی صاحب، وہ سینٹ کے الیکشن میں کامیاب بھی ہوئے، اور ہمیں یہ پتا تھا کہ انہوں نے چیئرمین سینٹ کے لیے نام بھی نکالا ہے، لیکن ڈپٹی چیئرمین کا نام ابھی تک نہیں آیا. اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے نام پر ہی اختلافات ہیں، لیکن وہ پی ڈی ایم کے جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ اس کو بھی دور کیا جا رہا ہے، کس طرح سے اس کو لے کر چلے. مین جو الیکشن ہے وہ چیئرمین سینٹ کا ہی تھا. اچھا نہیں، آپ نے ڈپٹی چیئرمین کے حوالے سے کہا کہ اس میں اختلاف رائے، کچھ واضح کر سکتے ہیں کہ کیا کس نوعیت کا اختلاف رائے ہے؟ کوئی اور آپشن بھی ہے یا کوئی ایک سے زائد جماعتیں ڈپٹی چیئرمین کے لیے خواہ ہیں اپنا کینڈیڈیٹ پلیس کرنے میں؟ دیکھیں، جو 6 ووٹ بنتے ہیں اس طرح سے تو اگر دیکھا جائے تو ہر جماعت اسی کوشش میں ہے کہ جن کے زیادہ ووٹ ہیں اور جن کی زیادہ سیٹیں ہیں وہ ڈپٹی چیئرمین کا مطالبہ کر رہے ہیں. مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ مطالبہ سامنے آیا تھا، لیکن چونکہ چیئرمین سینٹ کے نام کے اوپر مریم نواز نے خود کہا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ نام تجویز کیا گیا ہے، اور ابھی ہم نے چیئرمین کا نام ہی فائنل کیا، تو ڈپٹی چیئرمین کے لیے مشاورت جاری ہے، انشاءاللہ جلد آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. تو ابھی بھی دوبارہ سے اجلاس شروع ہوئے، بریک ہوئی تھی، ختم ہو گئی، دوبارہ اجلاس جاری ہے. تو لانگ مارچ اور پنجاب کے بارے میں کیا بات ہوئی ابھی تک؟ کیونکہ 4-5 گھنٹے تو گزر چکے. پنجاب کے اندر جو ان ہاؤس تبدیلی ہے اس کے حوالے سے بھی بلاول بھٹو نے مشاورت کی ہے، اور جو لانگ مارچ ہے اس کے حوالے سے جو اسٹیئرنگ کمیٹی کی سفارشات ہیں وہ مولانا فضل الرحمان جو سربراہ ہے پی ڈی ایم کے، ان کے سامنے رکھی گئی ہیں. اس میں سفارشات میں جو مین چیزیں ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک تو انہوں نے یہ فائنل کی ہے کہ تمام جماعتیں اپنے اخراجات برداشت کریں گی، جتنے دن کے لیے بھی دھرنا ہوگا اس کے اخراجات تمام جماعتیں خود برداشت کریں گی. فیض آباد کے اوپر پہلا پڑاؤ ہوگا، جگہ جگہ کیمپ لگائے جائیں گے. جو تاجر برادری ہے اور جو وکلا برادری ہے، تمام لوگوں کو اعتماد میں لیا جائے گا، ان کو ساتھ ملایا جائے گا، اور کمیٹیاں باضابطہ طور پر تشکیل دی جائیں گی. میڈیکل کی کمیٹی ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ میڈیا سے ریلیٹڈ ایک الگ کمیٹی ہوگی، سیکیورٹی سے ریلیٹڈ کمیٹی بنائی جائے گی. تو اس طرح سے کمیٹیاں جو ہے وہ تشکیل دی جائیں گی. اسٹیئرنگ کمیٹی نے آج اپنی تمام تر سفارشات یہ جو مرتب کی ہیں وہ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے سامنے رکھ دی ہیں، اور امید یہ ہے کہ اور جو ہمارے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ تمام تر سفارشات مانی جائیں گی. اس لیے کہ اس سے قبل بھی مولانا یہ خود کہہ چکے ہیں کہ تمام پارٹیاں اپنی جو کارکنان ہوں گے ان کا خیال بھی رکھیں گے، ان کو لے کر دیں گے. بہت شکریہ یاسر، بہت شکریہ. اپنا جسد خاکی خود اٹھائیں گے، اس کی ذمہ داری بھی خود ہو، کیونکہ اس لیے اپنے خرچے خود کریں گے، کسی دوسرے سے امید نہ رکھیں. اچھا، جب سنجرانی صاحب کا ہم اس سے پہلے ذکر کر رہے تھے تو شیخ رشید صاحب سے ایک سوال پوچھا گیا سلیم صافی صاحب کی جانب سے، تو ان کا جواب انتہائی اہمیت کا حامل ہے، جو کہ ان کی پیشن گوئی کی ایک وجہ بھی شاید ہو سکتی ہے. دیکھیے، سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ آف کورس پاکستان کا
اساس ادارہ ہے اور چیئرمین ہے, اس کی بڑی ذمہ داری ہیں. ساری دنیا میں معاملات ہیں. عمران خان کا کینڈیڈیٹ بھی اسٹیٹ کا کینڈیڈیٹ ہے, ایک ہی بات ہے. اصل میں عمران خان کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ اسٹیٹ کا بھی کینڈیڈیٹ ہے, اور یہ کوئی اینٹی اسٹیٹ نہیں ہے جو یوسف رضا گیلانی ہے. اس طرح کی جو گفتگو ہے نا, اسی وجہ سے پھر افواج پاکستان کی طرف انگلی اٹھتی ہے اور ISPR کو وضاحت دینی پڑتی ہے بار بار. یہ اس طرح یہ جو ہمارے وزراء کرام ہیں اور شیخ صاحب ہیں, اپنے آپ کو سنبھالیں, اپنے پاؤں پر کھڑا ہوں, اس کی عادت ڈالیں اور یہ ریاست کو حکومت کے معاملات میں نہ لے کے آئیں. یہ ریاست کے لیے بھی بہتر ہے, یہ حکومت کے لیے بھی بہتر ہے, کیونکہ ریاست کے شہری تو سب ہیں. اب یہ کہنا کہ یہ ریاست کا کینڈیڈیٹ ہوگا, یہ ایک انتہائی نامناسب بات ہے, اور اس کی بڑی ایک ایسی بات ہے جو بہت دور تک جس کے اثرات جائیں گے. اور میرا خیال ہے کہ ہماری فوجی قیادت کو یہ واضح کرنا چاہیے, ہماری سیاسی قیادت پر, کہ بھائی صاحب اپنے کپڑے خود دھوئیں, اس کی میل خود صاف کریں, پچھلے 1.5-2 ماہ ہمیں اس میں شامل نہ کریں پولیٹیکل مووز. ویسے گزارش سنیں, پچھلے 1.5-2 ماہ سے ISPR مسلسل اس تاثر کی نفی کر رہا ہے, بار بار پریس کانفرنس میں, ملاقاتوں میں بھی, لیکن اب یہ تو شیخ رشید صاحب ہے. یہ غلط بات ہے, غلط بات. آپ حکومت کا ساتھ دینا چاہیے, حکومت کے ساتھ افواج پاکستان کو کھڑے ہونا تو چاہیے, کہتے ہیں بالکل دستور کے تابع ہیں جو بھی حکومت ہو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی جو پولیٹیکل مووز ہیں اس میں ان کا نام شامل کیا جائے, اس میں ان کو ملوث کیا جائے. یہ کوئی حکومت کی بھی نہ کوئی عزت ہے اس میں, وہ سمجھے اپنا طاقت بنا لی, یہ طاقت نہیں ہے, یہ کمزوری ہے. اچھا, دوسرا, چونکہ ان ہاؤس چینج اور بلاول بار بار کہہ رہے ہیں کہ پنجاب اس کا تحفظ کرنا ہے, یہاں آئے بھی, حمزہ شہباز سے ملے, پھر چوہے شجاعت حسین کی خیریت دریافت کرنے بھی گئے, پرویز الہی صاحب بھی تھے, مونس الہی صاحب نے استقبال کیا, تو سر دست تو یہ کہا گیا کہ جناب کوئی کسی قسم کی بات نہیں ہوئی ان ہاؤس چینج کے لیے یا ووٹ آف نو کانفیڈنس کی یا سینٹ کے لیے. ایک اخبار, انگریزی اخبار نے خبر لگائی جس میں کہا گیا کہ نو کہا ہے کاف لیگ نے سینٹ انتخاب پہ بلاول کی اس پیشکش پر. تو مونس الہی صاحب نے ٹویٹ کی صورت میں اس کی تردید کی آج ہی, اور کہا کہ اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی. یعنی فی الحال لو ہے. اصل بات دیکھیے, انہوں نے کہا جی وہ صرف چوہے شجاعت حسین صاحب کی مزاج پرسی کے لیے آئے تھے, اور یعنی نہ کاف لیگ اصولی طور پر کوئی تردید کر رہی ہے کسی خبر کی, نہ تردید کر رہی ہے. دیکھیے انہوں نے سینٹ کے الیکشن میں تو ان کو سپورٹ نہیں کیا, یہ کلیئر ہے. ایک سینیٹر بھی منتخب ہو گیا, ہمارے کامل علی آغا صاحب, پھر بڑی گنگرز کے آدمی ہیں ماشاءاللہ, ایک کمٹمنٹ کے آدمی ہیں, جہاں ہیں وہاں ہیں, پہاڑ کی طرح کھڑے. پنجاب میں تو 48-49 ووٹ چاہیے ایک سینیٹر منتخب کرنے کے لیے, تو ہو گئے. اس لیے کہ اگر وہ ان کے پاس, دیکھیں جو ایک بہت بڑی بوری ہوتی ہے نا, چھوٹا سا سوا ہوتا ہے نا, اس کو کام تمام کر دیتا ہے, سوراخ کر دیتا ہے, دانے گر جاتے ہیں باہر. تو جو کاف لیگ کے پاس وہ سوا ہے, آپ اس کو بوری کا بڑا ہو جن صحیح, لیکن سوا جو ہے سوراخ کرتا ہے, چھید کر دیتا ہے, دانے گر جاتے ہیں. آپ چھوٹی سی اطلاع سن لیں. اطلاع یہ ہے کہ بالکل اس ملاقات میں ان تینوں موضوعات پر گفتگو ہوئی. یوسف رضا گیلانی صاحب بحیثیت چیئرمین سینٹ, پنجاب میں کوئی تبدیلی یا دیگر معاملات پر, تمام موضوعات پر جب زرداری صاحب کا پیغام یا ان کی جو تجویز یا گزارشات تھیں وہ پیش کی گئی. ون لائنر جو آگے سے قافلے کی اعلیٰ قیادت کا تھا, جس کا ایک جملے میں صرف سم اپ کروں گا, وہ یہ تھا کہ موقع میل بان لین دیو پھر ویکھاں گے. ٹھیک ہے, اب یہ بات یا تو کوئی وہ کہہ سکتا ہے کہ جو وہاں پردے کے پیچھے چھپا ہوا, یا وہ کہہ سکتا ہے کہ جو پردے کے پیچھے چھپنے والوں سے جس کا رابطہ ہو. واللہ العالم سر, کوئی ضابطہ بھی تو ہوتا ہے نا. سیاست جو ہے نا وہ ایمبیگوٹی کا نام ہے, ابہام کا نام ہے. اگر ابہام کھل جائے تو پھر ہمارے لیڈر جو ہیں وہ خالیات ہو جائیں گے. چلے, تو اس لیے ابہام ان کے رہنا چاہیے. لیکن اب راجہ بشارت کا نام گونج رہا ہے کہ ان پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں چودھری صاحبان اس پہ نہیں مانے. یہ ساری چیزیں, یہ شگوفے, یہ پھل جھڑیاں, یہ ویسے کل تک تو وزیر اعظم پاکستان نے سردار عثمان خان بزدار کی تھپکی دی ہے انہیں, اور آج تو اٹلی کے سفیر سے ملے ہیں جنہوں نے اٹلی کے دورے کی دعوت دی ہے بزدار صاحب. یہ پھل جھڑیاں چھوڑی جاتی رہیں گی, ان کو تھوڑے سے وسوسے پیدا ہوتے رہیں گے,
اور پاکستانی سیاست ایسے ہی ہے, چلتی رہے گی, یہ اونٹ پہ سفر کرتی ہے, چلیں اس کو لکھاتی جاتی ہے. ایک بریک سر مجھے لینے دیں, لیکن پاکستانی سیاست کے یہ تو دلچسپ پہلو ہیں, کچھ ایسے پہلو بھی ہیں جنہیں دیکھنے کے بعد کچھ خفگی ہوتی ہے, افسردگی ہوتی ہے کہ یہ ہماری سیاست کہاں کھڑی ہوئی ہے. نون لیگ کے رہنماؤں کی پریس کانفرنس, پی ٹی اے کارکنوں کا اشتعال, اس کے بعد دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کا جو رد عمل ہے عجیب ہے. شامی صاحب کے سامنے بھی, آپ کے سامنے بھی رکھیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. سر, چونکہ ہم عثمان بزدار صاحب کا ذکر خیر کر رہے تھے تو میں نے بریک سے پہلے کہا اٹلی کے سفیر سے ملے ہیں, بڑے متحرک ہوئے ہیں جب سے بن ہاؤس چینجز کی باتیں ہو رہی. تو ابھی دیکھیے جو سی ایم آفس نے ایک پریس ریلیز بھیجی ہے, بڑی دلچسپ ہے, سنانے سے اور شیئر کرنے سے تعلق رکھتی ہے. خود لکھ رہا ہے سی ایم آفس, اور وہ لکھ رہے ہیں کہ عثمان بزدار عوامی وزیر اعلیٰ, عوامی دورے, عوامی ایکشن. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے بغیر پروٹوکول مختلف شہروں کے 24 گھنٹے تک مسلسل دورے. عثمان بزدار 4 شہروں کے مسلسل دورے کرنے والے پہلے وزیر اعلیٰ. گڈ. اور پھر لکھا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا فرائض سے غفلت برتنے اور عوامی مسائل کے حل میں کوتاہی پر سخت ایکشن, 25 افسران کے خلاف کارروائی, 12 افسران معطل, 4 افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا, متعدد افسروں کو شوکاز نوٹس اور کارکردگی پر اظہار ناراضی, سی پی او ملتان اور ڈپٹی کمشنر ملتان کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا. پھر لمبی ایک نیچے ڈیٹیل ہے. یعنی کشتوں کے پشتے لگا دیے, اب پھر لوگ کہتے ہیں جی کام نہیں چل رہا. اب یہ نہیں, مجھے تو لگا جیسے شہباز شریف صاحب کا ریکارڈ توڑے ہیں, کیونکہ وہ بھی جہاں جاتے تھے وہ بندہ معطل کر رہا. راجہ جہانگیر کو داد دیں اس کی, پتہ نہیں سر, یا وہ ہماری جو بچی آئی ہیں بیٹی سمن ڈی جی پی آر, یا ہماری جو باجی ہیں ڈاکٹر فردوس عاشق خوان صاحبہ. لیکن بہرحال وزیر اعلیٰ چلتے پھرتے ہنستے یا داد آپ نے اس تھپکی کو دینی ہے جو خان صاحب نے دی ہے, ہاں تبکی کو بھی دیں, یا آپ نے یہ داد دینی ہے اپوزیشن کو جنہوں نے حرکت کروائی ہے. بھائی مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, چلے ٹھیک, وہی ہوتا ہے اچھا سر, جو منظور خدا ہوتا ہے. وقت کم ہے, یہ ایسا کوئی لوہے کے چنے ہیں یہ بھی. اچھا ایک سر وقت کم ہے. بزدار صاحب دیکھیے وہ تو پہاڑی علاقے سے پتھر کے چنے ہوں گے. ہاں جی سر, پتھر لوہے ایک ہی جگہ کا ہوتا ہے. ہاں جی دیکھو چشمے سے پانی پی لیتے ہیں, حالانکہ وہ کام نے منع کیا تھا کہ نہ پئیں, انہوں نے کہا نہیں یہ ہماری تو ریت ہے, کوئی مسئلہ نہیں. بہرحال اچھا آپ سر, وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو اس دن اعتماد کے ووٹ کے روز جو پی ٹی اے کے کارکن وہاں موجود تھے, تو نون لیگ کے سینئر رہنما موجود تھے جو پریس کانفرنس کر رہے تھے. اس بیچ جو ناخوشگوار مناظر ہم نے دیکھے, جو گتھم گتھا ہوئے, گالم گلوچ ہوا, اس کے بعد چاہے وہ شبلی فراز صاحب ہوں یا شہباز گل صاحب ہوں یا روحیل اصغر صاحب ہوں یا مریم نواز صاحبہ ہوں, سب کو سن کے دیکھ کے بس دل خون کے آنسو رویا, ماں سوائے اسپیکر قومی اسمبلی جناب اسد قیصر صاحب, دیکھیے جن کا احترام میری نظروں میں بہت زیادہ بڑھ گیا. یہ جو مار کٹائی, یہ بے عزتی, یہ دکم پیل, اس تک نوبت نہیں آنی چاہیے. اگر ایسا ہوا اس کی کوئی حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے, یہ انتہائی قابل مذمت ہے. اور اگر ایسا ہوا تو پھر کوئی شخص جو ہے اور کوئی جماعت جو ہے اپنا جلسہ نہیں کر سکے گی. ہم ایک قسم کی خانہ جنگی میں مبتلا ہو جائیں گے. لیکن ایک بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں, جو پی ٹی آئی کے جیالوں نے کیا ہے یا متوالوں نے کیا ہے, وہ غیر ذمہ دار عناصر انتہائی قابل مذمت ہے. لیکن اس کے بعد میں نے جو روحیل اصغر ہے, شیخ روحیل اصغر, ان کی جو گفتگو سنی ہے, وہ تو میں سنا ہی نہیں سکتا. اور پھر میں نے جو مریم اورنگزیب کی جو شعلہ بیانی دیکھی ہے, جس طرح انہوں نے وزیر اعظم کو لتاڑا ہے, اس پہ بھی مجھے افسوس ہوا. دیکھیے نہیں, اور پھر یہ کہہ دینا کہ آپ 2 تھپڑ ماریں گے, ہم 10 ماریں گے, نہیں, وہ ایک اور چیز ہے نا, وہ بھی نہیں کرنی چاہیے. کہنا چاہیے آپ اسے روکیں, اپیل کریں. اپنے کارکنوں کو کہنا چاہیے آپ بدلہ نہ لیں, آپ پتھر کا جواب پتھر نہ دیں, آپ قابو کریں اپنے آپ. یہ کہنا چاہیے, یہ لیڈرشپ کا تقاضا ہے. مگر جو الفاظ مریم اورنگزیب نے اور روحیل اصغر تو ہر چیز سے آگے نکل نہیں, گئے. وہ تو میں یہ بھی انتہائی شرمناک بات ہے. لیڈر جو ہے وہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھتا ہے, اپنے شبلی فراز صاحب سے معذرت, ہم بڑا احترام کرتے ہیں, بڑے مہربان ہیں, لیکن وہ بھی کل ڈٹے ہوئے تھے. نہیں, شبلی فراز صاحب کا رویہ بہت غلط تھا, ان کو اس پہ غور کرنا چاہیے. غلط کام کا جواز پیش نہیں کرنا چاہیے. آپ پھر اسپیکر صاحب کو داد دیں.
मैं वो दाद दिन ट्वीट असद कैसर ने बिल्कुल दुरुस्त किया, ट्वीट नशर करें जो उन्होंने मगर ट्वीट किया। आगे चले, कार्रवाई करें, उनको चुन चुन के उनका ताक़ुब करें, ये मामूली बात नहीं है, ऐसा ना करें। अंधी नफरत और अंधी अकीदत के मामलात में मुआशरे का बहुत नुकसान हो जाएगा, हम तो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे कहीं भी। अच्छा भाई, ये बात सुनिए, दो बड़े अहम मामलात बाकी रह गए। अभी करता हूँ, छोटी सी बात करता हूँ। अभी हमारी जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब जो है ना, उन्होंने लेटर लिखा है जनाब गुलजार अहमद साहब, चीफ जस्टिस के नाम। उन्होंने लिखा कि हुजूर जो मेरी दरख्वास्त एक ज़ेर समाअत है उसका कुछ कीजिए, उसको कुछ कीजिए, क्योंकि रिटायरमेंट बार-बार करीब है, तशवीश हो रही है, वो लगा ही नहीं रहा, यानी दफ्तर जो है, और अभी वो जून में रिटायर हो जाएंगे। 30 जून अगर दरख्वास्त जो है उस तक चली तो फिर वो जाहिर है कि वो खत्म हो जाएगी, इंफ्रक्शन हो जाएगी। अच्छा सर, उन्होंने कहा मेरी दरख्वास्त जल्दी समाप्त कर ले, हो सकता है फाजिल चीफ जस्टिस इस पर नोटिस ले लें, क्योंकि ये एक जज हैं, साबक से ही जज तो हैं, उनकी बात भी तो सुननी चाहिए, सही बात, इंसाफ के ऐवानों को। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, दो बड़े अहम मामलात हैं। आज का दिन जो कि 8 मार्च है, ख़वातीन का आलमी दिन है, और दूसरा कोरोना फिर से सर उठा रहा है और उसी वजह से PSL भी उसकी जद में आई। ये दो बड़े अहम मामलात हैं, और मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब से जो क्रिकेट के एक्सपर्ट हैं उनसे हम बात भी करेंगे, PSL क्यों मुलतवी, कोरोना को उसमें क्या किरदार है। लेकिन आज ख़वातीन का आलमी दिन है, सलाम पेश करते हैं हम तमाम माँओं, बहनों, बेटियों और अपनी ख़वातीन को। मज़बूत औरत, मज़बूत मुआशरा। सर, एक ख़बर आज के दिन मैं आपसे शेयर करूं कि जो पाकिस्तान की ख़वातीन अरकान हैं पार्लिमान की, उनकी परफॉर्मेंस मर्दों से बेहतर है, ये रिपोर्ट किया गया है। तनासुब हालांकि पार्लिमान में ख़वातीन का 20% है, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस मर्दों के से मुवाजना किया जाए तो बहुत बेहतर, क्योंकि वो इंतखाब तो मर्दों का ही है ना, मखसूस नशिस्त पर मुंतखब होती हैं, उनको मर्दी मुंतखब करते हैं, लेकिन क्योंकि उस तरह के जमेले नहीं होते, उनको उस तरह एक्टिव पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेना पड़ता, तो अच्छी बात है। मगर एक बात मैं आपसे अर्ज़ करूं कि ये जो दिन मनाया गया, हड़बोंग मचा, जलसे जुलूस निकले, वहाँ पता नहीं क्या क्या ऊट पटांग नारे लगाए गए, तो उसकी मुखालफत में भी जुलूस निकलते, उस मुखालफत में जुलूस। हालांकि ये बात ये देखिए, ये जुलूसों का मामला नहीं है। मैं तो समझता, मेरा तो दिल चाहता है पाकिस्तान में ख्वातीन की तरफ किसी को आंख उठाकर देखने की जरूरत ना हो। क्या खूबसूरत बात आपने, और ऐसा इंतजाम करें कोई, एक जैसे दहशत गर्दी का खात्मा किया ना हमने, पूरी कौम लग जाए, एक साल मनाएं हम पूरा ख्वातीन के तहफ़्फ़ुज़ का। बिल्कुल ठीक बात, बहुत वैलिड बात। देखिए, मैं जब लड़कपन में हमारे ख्वातीन आज़ादाना आती जाती थी, बाजार में, कॉलेज में, लोगों की नज़रों में हया था सर, कोई उनको देख, साइकिल चलाती थी, कोई उनकी तरफ देख नहीं सकता नहीं, था। अब चलाती हैं जो बच्चियां, तो वो अजीब। अब ये चैलेंज होना चाहिए पाकिस्तानी माशरे में, बाकी छोड़ दें सारी सियासत। सर अब वक्त का अहद कर लें, बिल्कुल ठीक, पाकिस्तानी रियासत में इस साल का अज़म होना चाहिए, अज़म होना चाहिए। कोई वकीलों की मुँह तराजियाँ, नुक्ता तराजियाँ, कोई अदालतों के मुकदमे तय करें, समरी ट्रायल, आंख निकालें उनकी, तय करें उनको, ठीक, और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। बिल्कुल, सबसे पहला काम ये है ख्वातीन का तहफ़्फ़ुज़, उसको यकीनी बना जाए, यही आज़म होना चाहिए। अच्छा सर, मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब क्रिकेट के एक्सपर्ट हैं, मारूफ तजिया निगार हैं, दिहाइयाँ बिताई हैं उन्होंने क्रिकेट कवर करते हुए, एक बार फिर से टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। मिर्ज़ा साहब, आपको ज़हमत इसलिए दी है कि पाकिस्तान में हम इस मार्च के महीने का हम जिक्र करें तो पिछले 4-5 दिनों से केसेस ऑन राइज हैं, यानी 1000, 1000 या 1100 केसेस आते थे, अब ये 1500, 1600, 1700 तक जा रहे हैं। इस बीच PSL मुलतवी करनी पड़ गई और PCB भी इसकी जद में आ गया। क्या वजह बनी PSL के इल्तवा की, ज़रा मुख्तसर बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब और जामी, आपको वालेकुम अस्सलाम। दरअसल मसला ये है कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। हमने जो प्रॉपर तरीके से इंतजामात नहीं किए, PSL एक ब्रांड बन चुका था, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की लापरवाही इसे कह लें या उनकी नेग्लिजेंस कह लें, जिसकी वजह से उन्होंने प्रॉपर तरीके से अमल दरामद नहीं कराया। वो बायो सिक्योर बबल था कि जिस होटल में कराची में टीमें ठहरी हुई थी, वहाँ गैर मुल्की खिलाड़ियों को जब उनके कोविड टेस्ट पॉजिटिव आना शुरू हुए तो उसके बाद से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की आंखें खुली। गैर मुल्की क्रिकेटर्स ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करके अपने वतन वापस जाने के लिए कहा, तब कहीं जाकर इनकी आंखें खुली और उन्होंने उनको ऑफर किया कि हम आपको वैक्सीन लगा देते हैं। इन्हें इस बात का इल्म नहीं कि वैक्सीन लगाने के 3 हफ्ते के बाद दूसरी वैक्सीन लगेगी, जब असर होगा। तो साहब, आप इस वाक़े के बाद क्या गैर मुल्की टीमें पाकिस्तान का दौरा कर पाएंगी?
دیکھیں ایک سوالیہ نشان ہو گیا ہے جامی اس پر، کیونکہ انگلینڈ کی ٹیم کو آنا ہے اکتوبر میں، اس کے بعد اگلے برس آسٹریلیا کو آنا ہے. جب آپ اپنے لوگوں کو کووڈ سے نہیں بچا پائیں گے، خود پی سی بی کے اندر بھی آج ایک آفیشیل کا کووڈ ٹیسٹ جو ہے پازیٹیو آیا. میرے صاحب بدقسمتی میرا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ پھر کسی روز بات کر لیں گے آپ سے. سر ایک بریک آ گئی، مجھے ذرا وقت ختم ہو گیا، ایک بریک سر. ناظرین اس پر مزید بات بھی ہوگی کل انشاءاللہ. اجازت دیے تب تک کے لیے اللہ حافظ.